अस्सलाम वालेकुम, ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं मरियम खलील और मैं हूं एतजाज तकी। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ें। पीसीबी की जनवरी के आखिर में ऑस्ट्रेलिया के दौरे पाकिस्तान की तस्दीक। 3 T20 मैचेस कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में खेले जाएंगे। सीरीज का पहला मैच 29 जनवरी, दूसरा 31 जनवरी और तीसरा और आखिरी T20 यकम फरवरी को होगा। ऑस्ट्रेलियाई T20 स्क्वाड बुध 28 जनवरी को लाहौर पहुंचेगा। सीरीज आइंदा माह ICC मेंस T20 वर्ल्ड कप 2026 से कबल दोनों टीमों के लिए इंतहाई अहम है। पाकिस्तान वर्ल्ड कप के ग्रुप ए जबकि ऑस्ट्रेलिया ग्रुप बी में शामिल है। यह ऑस्ट्रेलिया का मार्च 2022 से अब तक पाकिस्तान का तीसरा दौरा होगा। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का हाई कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स से मुतल्लिक बड़ा हुक्म। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स 48 घंटों में हाई कोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने हदायत की कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट बार्स को भी रूल्स की कॉपियां फराहम की जाएंगी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने PTCL की दरख्वास्त पर समाअत की। दौरान समाअत अदालत का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स से मुतल्लिक वकील से इस्तफसार हुआ। वकील ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स की तफसीलात से मुतल्लिक लाइल्मी का इजहार कर दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि हमने वो हाई कोर्ट रूल्स बनाए जो हमें भी नहीं मिले। मैं जज हूं, मुझे नहीं मिले, आपको कैसे मिलेंगे। फुल कोर्ट ने रूल्स मंजूर किए लेकिन बाहर नहीं निकाले गए। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट है। वकील ने इस्तदा की कि केस की समाअत 29 जनवरी को मुकर्रर कर दें। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि 29 को पता नहीं मैं यहां हूंगा या नहीं। अदालत ने केस की समाअत मुलतवी कर दी। हमने वो हाई कोर्ट रूल्स बनाए नहीं जो हमें नहीं मिले। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के रिमार्क सामने आए। मैं जज हूं, मुझे नहीं मिले, आपको कैसे मिलेंगे। इस हवाले से मजीद जानेंगे फैसलाबाद से। जी फैसल, मजीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, देखें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स जो कि फरवरी 2025 को बने थे, उस हवाले से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने आज एक केस में 48 घंटों में हाई कोर्ट की वेबसाइट पर उन्हें अपलोड करने का हुक्म जारी कर दिया है। इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट डिस्ट्रिक्ट बार्स को भी रूल्स की कापियां फराहम करने की हिदायत जारी की गई है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने PTCL की दरख्वास्त पर आज समाअत की, जिसमें दौरान समाअत जो है वो वकील ने कहा कि हमारे पास इस्लामाबाद हाई कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स नहीं है और हमने वो हाई कोर्ट रूल्स बनाए थे जो कि अभी हमें नहीं मिले। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि मैं जज हूं, मुझे अभी तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स नहीं मिले, तो आपको कैसे मिलेंगे। उन्होंने कहा कि फुल कोर्ट ने रूल्स मंजूर किए लेकिन बाहर नहीं निकाले गए। अभी तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट पर उन्हें अपलोड किया जाना था, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने अल्टीमेटम दिया है कि 48 घंटों में वेबसाइट पर जो है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स को अपलोड किया जाए और अगर हुक्म पर अमल दरामद नहीं होता तो उन्होंने रिमार्क्स दिए कि आपको क्रिमिनल प्रोसीजर फाइल कर देना, जिसमें रजिस्ट्रार को तलब किया जाएगा। इस पर अदालत ने केस की समाअत जो है वो मजीद मुलतवी कर दी है। जी बहुत शुक्रिया फैसल। अमरीकी सदर ने ईरानी मुजाहिरीन से बगावत की अपील कर दी। एहतजाज जारी रखें, इमदाद रास्ते में है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरानी शहरियों को पैगाम। सदर ट्रंप का कहना है ईरान में मुजाहिरीन के लिए मदद जल्द पहुंचने वाली है। ईरानी शहरी एहतजाज जारी रखें और अपने इदारों का कंट्रोल हासिल करें। आप सबको ईरान से मुतल्लिक सूरत हाल आइंदा 24 घंटों में पता चलेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है ईरानी हुकाम के साथ तमाम मुलाकातें मनसूख कर दी गई हैं और जब तक मुजाहिरीन का कत्लेआम बंद नहीं होता कोई मुलाकात नहीं होगी। उन्होंने कहा कि मुजाहिरीन के कातलों और जालिमों के नाम महफूज कर लिए गए हैं और उन्हें उसकी भारी कीमत चुकाना होगी। ईरानी आला कौमी सलामती कौंसिल के सरबराह अली लारेजानी का ट्रंप की धमकियों पर सख्त रद्द-ए-अमल। कहा अमरीकी और इसराइली खतरात से निपटने के लिए भरपूर तैयारी कर रखी है। उन्होंने ट्रंप और नेतन्याहू को ईरानी अवाम का कातिल करार देते हुए अमरीकी सदर के सोशल मीडिया पैगाम को रीपोस्ट किया। वज़ीर दिफा अजीज नासिरज़ादा ने अमरीकी जारहियत पर भरपूर और फैसलाकुन जवाब देने का अज़्म जाहिर किया। उन्होंने कहा कि ईरान के पास कई सरप्राइजेस मौजूद हैं। वाशिंगटन की मदद करने वाले ममालिक हमारा जायजा हदफ होंगे। दूसरी जानिब ईरानी फौज के सरबराह मेजर जनरल अमीर हातमी कहते हैं फौज इसराइल से 12 रोज जंग के मुकाबले में आज ज्यादा बासलायत है। अमेरिका ने मिलिट्री ऑप्शन की कोशिश की तो तैयार हैं, ईरान का दो टोक जवाब। वजीर खारजा अब्बास अराक्ची कहते हैं महंगाई के खिलाफ जायज एहतजाज को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम किया। सदर ट्रंप को मुदाखलत का मौका देने के लिए मुजाहिरों को पुरतशद्दुद कर दिया गया। जर्मन चांसलर वेनेजुएला के सदर के अगवा पर मुसलसल खामोश रहे। गजा में 70,000 शहादतों पर खामोश रहने वाले को जर्मनी को शर्म आनी चाहिए। ट्रंप सियासी अदम इस्तेहकाम और तशद्दुद को भड़का रहे हैं। ट्रंप
ایران کی خود مختاری قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالنے کے ذمہ دار ہیں۔ اقوام متحدہ میں ایران کے سفیر امیر سعید اربانی نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کی کارروائیوں سے بے گناہ شہری جاں بحق ہو رہے ہیں۔ امریکہ فوجی مداخلت کا بہانہ تلاش کر رہا ہے۔ امریکہ کی پالیسی کا مقصد نظام تبدیل کرنا ہے۔ پابندیاں، دھمکیاں اور انتشار بہانہ بنانے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں۔ امریکہ کا یہ منصوبہ دوبارہ ناکام ہوگا۔ روس نے ایران پر امریکی حملے کی دھمکیوں کی مذمت کرتے ہوئے اسے ناقابل قبول قرار دے دیا۔ روسی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا، ایران پر امریکی حملے کی دھمکیاں قطعی طور پہ ناقابل قبول ہیں۔ امریکہ ایران میں بے امنی کو بہانہ بنا کر دوبارہ حملے نہ کرے۔ روسی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ اس طرح کا اقدام مشرق وسطیٰ میں تباہ کن نتائج کا باعث بنے گا اور عالمی سلامتی کے لیے بھی خطرہ ہوگا۔ ایران کے غیر ملکی شراکت داروں کو تجارتی محصولات بڑھا کر بلیک میل کرنے کی کوششوں کو مسترد کرتے ہیں۔ ایران میں مصنوعی طور پر بھڑکائے گئے احتجاج اب مانند پڑ رہے ہیں۔ امید ہے کہ ایران میں حالات بدتریج مستحکم ہو جائیں گے۔ اسرائیل کے ساتھ 12 روزہ جنگ کے مقابلے میں ایران آج زیادہ طاقتور ہے۔ ایران کے آرمی چیف میجر جنرل امیر حاتمی نے کہا کہ 2025 میں اسرائیل کے ساتھ ہونے والی جنگ ایرانی مسلح افواج کے لیے ایک منفرد اور غیر معمولی تجربہ تھا۔ ایران واحد ملک ہے جس نے اسرائیل جیسی مغربی ٹیکنالوجی اور حمایت سے لیس ملک کے ساتھ اس پیمانے پر براہ راست محاذ آرائی کی کہ 12 روزہ جنگ کے بعد گزشتہ 6 ماہ کے دوران کی گئی تیاریوں سے ایران کو اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے لاحق خطرات سے نمٹنے کی مکمل صلاحیت حاصل ہو چکی ہے۔ ٹیسلا اور سپیس ایکس کے بانی ایلون مسک نے ایران میں مفت سٹارلنک انٹرنیٹ فراہم کر دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایلون مسک کی کمپنی سپیس ایکس اب ایران میں صارفین کو سٹارلنک سیٹلائٹ سروس کے ذریعے مفت انٹرنیٹ فراہم کر رہی ہے۔ ایران میں کئی روز سے انٹرنیٹ بند ہے اور ہلاکتوں کی درست تعداد معلوم کرنا بھی مشکل ہو گیا۔ رپورٹ کے مطابق ایران میں پہلے غیر فعال سٹار لنک اکاؤنٹس اب فعال ہو گئے ہیں اور ان سبسکرپشن فیس بھی ان پر معاف کر دی گئی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ ایرانی حکومت کی جانب سے کئی مقامات پر جیمرز لگائے گئے تاکہ مفت انٹرنیٹ فراہمی کو روکا جا سکے۔ تاہم بیشتر علاقوں میں انٹرنیٹ سروس بحال ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق سپیس ایکس کی جانب سے انٹرنیٹ سروس مفت فراہمی کا اعلان صدر ٹرمپ اور ایلن مسک کے درمیان حالیہ ٹیلی فونک رابطے کے بعد سامنے آیا۔ ٹیلی فونک رابطے کے دوران ایران میں سٹار لنک سروس کی فراہمی پر بات چیت ہوئی تھی۔ ایران نے سٹار لنک ٹرمینلز کی ایک بڑی کھیپ ضبط کر لی۔ ایرانی انٹیلیجنس نے جاسوسی اور تخریب کاری کے لیے غیر قانونی سٹار لنک آلات اور دیگر جدید الیکٹرانکس کی ایک بڑی کھیپ قبضے میں لے لی۔ حکام کے مطابق یہ کھیپ خطے کی ایک ملک سے آئی تھی اور اس کا مقصد بدامنی سے متاثرہ صوبوں میں تقسیم کیا جانا تھا۔ معاشی اصلاحات کے بغیر ترقی ممکن نہیں، نجی شعبے کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا پاکستان پالیسی ڈائیلاگ سے خطاب۔ کہا پہلی سہ ماہی میں بڑی صنعتوں کی کارکردگی مثبت رہی اور کرنٹ اکاؤنٹ ہدف کے اندر ہے۔ گزشتہ مالی سال ترسیلات زر 38 ارب ڈالر تھیں جبکہ رواں سال یہ 41 ارب ڈالر سے تجاوز کریں گی۔ ٹیکس پالیسی کو FBR سے فائنانس ڈویژن منتقل کیا گیا ہے۔ ٹیرف اور انرجی سیکٹر میں اصلاحات جاری ہیں۔ 24 ادارے نجکاری کمیشن کے حوالے کیے گئے ہیں۔ سرمایہ کاری اداروں میں سالانہ 1000 ارب روپے ضائع ہو رہے تھے۔ The tax policy has been taken out of FBR and is now with the finance division, and FBR is now only going to focus on collections. We have actually handed over 24 SOEs to the privatization commission تاکہ ہم اس کو آگے لے کر چلیں۔ SOEs پہ ابھی ایک رپورٹ بھی آئی ہے، آپ نے شاید غالباً پڑھی ہو کہ if we are losing close to $1 trillion every single year. وفاقی وزیر مصدق ملک نے کہا ہے کہ ریاست کو کاروبار چلانے کی بجائے سہولت کار کا کردار ادا کرنا ہے۔ خوشحالی کا واحد راستہ پیداواری صلاحیت میں اضافہ ہے۔ نجکاری کوئی نظریاتی منصوبہ نہیں، مارکیٹ کی خرابیوں کو درست کرنے کا طریقہ ہے۔ ماحول دوست معاشی ترقی وقت کا تقاضا ہے۔ حکومتی کوششوں سے معاشی شاریوں میں بہتری آئی ہے۔ ملکی معیشت میں نجی شعبے کا کردار اہم ہے۔ ایک ہی طریقہ ہے خوشحالی کا اور وہ ہے پروڈکٹیوٹی، جس کا ذکر ہو رہا ہے بار بار کہ وہ فلاں ادھر نکل گیا، ہم ادھر نکل گئے، ہم پیچھے رہ گئے، وہ آگے نکل کا بڑا گیپ ہے۔ دیکھیں اس ملک کو، دیکھیں اس ملک کو، ارے کیا دیکھیں کہ خوشحالی کا سرچشمہ جو ہے وہ طاقت ہے، خوشحالی کا سرچشمہ جو ہے وہ ایکسس ہے، خوشحالی کا سرچشمہ پروڈکٹیوٹی نہیں ہے۔
اگر خوشحالی کا سرچشمہ آپ کی تعلیم نہیں ہے، آپ کی تربیت نہیں ہے، آپ کی اسکل نہیں ہے، آپ کے گمان میں جو ممکن ہے وہ نہیں ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے تھرکول اینڈ انرجی بورڈ ترمیمی بل 2025 پر دستخط کر دیے۔ تھرکول اینڈ انرجی بورڈ ترمیمی ایکٹ 2025 نافذ العمل ہو گیا۔ تھرکول اینڈ انرجی بورڈ کو ٹیرف اور قیمتوں کے تعین کے اختیارات مل گئے۔ کوئلے کی قیمت، نرخ اور چارجز کے کنٹرول کا اختیار بورڈ کے پاس ہوگا۔ تھرکول اینڈ انرجی بورڈ اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کر سکے گا۔ بورڈ کو فیس عائد کرنے اور فیصلوں کا جائزہ لینے کا قانونی اختیار حاصل ہوگا۔